तमाम ऑफिसर्स ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज यहाँ सेंट्रल जेल में आकर मेरी दूसरी दफ़ा है सेंट्रल जेल पेशावर में आने का, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह दोनों दफ़ा जो है पेशावर सेंट्रल जेल का दौरा करने के लिए आया हूँ। और बाकी मेरा जो है ट्रैक रिकॉर्ड अल्हम्दुलिल्लाह 9 मई से पहले भी ठीक था, और 9 मई के बाद तो वैसे भी सारे सियासी केसेस हैं, तो उसमें जो है हम 26 नवंबर के, 9 मई के, 4 अक्टूबर के ये तमाम सियासी FIR हैं। बहरहाल आज मैं आया और देखकर इंतहाई खुशी हुई कि जो इमरान खान साहब का विजन है कि हमने इंसानों को इंसान ही समझना है। अगर कोई बंदा गलत काम करता है और उसको सज़ा होती है और वो जेल में आता है, तो जेल में वो रिहैब होकर एक अच्छा शहरी होकर बाहर निकले। ऐसा ना हो कि जिस तरह बाकी जगहों पर हम देखते हैं कि इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी की जाती है। आम कैदियों को तो छोड़ें, मुल्क के साबिक वज़ीर-ए-आज़म के साथ जो सलूक हो रहा है वो पूरी दुनिया देख रही है। तो हमने यहाँ पर अपने KPK की आवाम को जो बदकिस्मती से किसी जुर्म में सज़ा पाते हैं, तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है जो मैं आज देख कर आया हूँ कि यहाँ से सज़ा मुकम्मल होने के बाद वो एक मुअज़्ज़ब शहरी होकर बाहर निकलेगी। और फिर हमारी सोसाइटी की, हमारे बाहर के लोगों की ये जिम्मेदारी है कि वो उन मुहज़्ज़ब शहरियों को कदर और इज़्ज़त की निगाह से देखें। उनको ये एहसास ना होने दे कि वो सज़ा काट कर आ रहे हैं और वो फिर एक दफ़ा जो है किसी गलत काम में मुलव्वस ना हो। तो हम सब ने एक दूसरे को इज़्ज़त देनी है और एक दूसरे को इज़्ज़त और कदर की निगाह से देखना है। मैं ये भी चाहता हूँ कि पंजाब में जो तकरीबन हमारे 500 तक हमारी कैपेसिटी है, और वहाँ पर जो खैबर पख्तूनख्वा के कैदी हैं वो खैबर पख्तूनख्वा के प्रिजन डिपार्टमेंट के हवाले करें, होम डिपार्टमेंट के हवाले करें, और वो कैदी भी यहाँ आए और वहाँ यहाँ पर जो है हम उनको एक बेहतरीन माहौल दे अपने जेल में, और जब वो बाहर निकले तो वो भी मुअज़्ज़ब शहरी निकले और यहाँ पर उनको तमाम तर सहूलियात मुहैया करें। और उनकी फैमिलीज़ भी क्योंकि काफ़ी तकलीफ़ में होती है जब वो खैबर पख्तूनख्वा से पंजाब के मुख्तलिफ़ जेलों में जाती हैं, क्योंकि वहाँ पर रवैया आम इंसान के साथ तो छोड़ें, वो एक सूबे के वज़ीर आला को भी 1 किलोमीटर दूर दूर तक खड़ा करते हैं और सारी रात जो है वो सड़क पर बिठाए रखते हैं। तो हम चाहते हैं कि हमारी आवाम जो खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला वहाँ पर जाकर महसूस करता है और जो इम्तियाज़ी सलूक उनके सूबाई वज़ीर आला के साथ होता है, तो मेरी आम आवाम के साथ पता नहीं वहाँ पर क्या होता होगा। तो मैं चाहता हूँ कि वो कैदी यहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा में आएँ और उनको वो इज़्ज़त मिले जो उनके हकदार हैं। इसके साथ साथ मैं यहाँ फैमिली क्वार्टर्स का ऐलान भी करता हूँ कि जो हमारे कैदी हैं वो अपनी फैमिली से एक पुरअमन माहौल में, एक बापर्दा माहौल में मिल सके और वहाँ पर जो है उनसे मुलाकात कर सके। ऑलरेडी मैं अंदर तमाम कैदियों के सामने भी ऐलान कर चुका हूँ और यहाँ से भी ऐलान करता हूँ कि मैंने तमाम कैदियों के लिए 2 महीने की सज़ा माफ़ी का ऐलान किया हुआ है। कुछ कैदी वहाँ पर कंप्लेंट्स कर रहे थे और मुझे महसूस हो रहा है कि बाकी सिस्टम तो माशाल्लाह हमारे जो प्रिजन डिपार्टमेंट है वो बेहतरीन कर रहे हैं, लेकिन एक मसला आ रहा है कि कंप्लेंट्स जो हैं वो नहीं पहुँच रहे जो आला हुकाम हैं। तो इंशाल्लाह इसी हफ्ते में वज़ीर आला कंप्लेंट सेल का ऐलान भी करूँगा इंशाल्लाह,
تو یہاں پر میں ڈیجیٹل کمپلینٹ مینجمنٹ سسٹم کا اعلان بھی کرتا ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ وہ جلد از جلد متعارف کروایا جائے، اور جس طرح باقی خیبر پختونخوا کے لوگ اپنی کمپلینٹ وزیراعلیٰ سیکریٹریٹ تک پہنچائیں گے تو انشاءاللہ تمام قیدی بھی انشاءاللہ وہ مجھ تک اپنے کمپلینٹس پہنچائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو جیل سٹاف ہیں ان سب کے لیے میں نے الاؤنس کا اعلان بھی کیا ہے، اور وہ آپ کے سامنے بھی کرتا ہوں کہ انشاءاللہ صوبائی حکومت ان کو الاؤنس دے گی۔ جو ریہیب سینٹر ڈرگز ایڈکٹ کے لیے بنایا گیا ہے جیل میں بہترین ہے، میں نے وزٹ کیا ہے، اور اس کا ماحول اور اس کی صاف صفائی ستھرائی بہترین کی۔ جو ہمارے وہاں پر مریض تھے وہ کافی خوش تھے سٹاف سے۔ میں چاہتا ہوں کہ اور جو میڈیکل روم بنایا گیا تھا وہ بھی انتہائی بہترین تھا، انتہائی صاف ستھرا، اور وہاں پر بھی جو مریض تھے وہ اپنے ڈاکٹر سے خوش تھے۔ لیکن میں آج پراپر ہاسپٹل کا جیل کے اندر اعلان کرتا ہوں، اور اس کا پروپوزل بھی میں نے جیل سپرڈنٹ کو بولا ہے کہ وہ جلد از جلد پہنچے۔ اس طرح جو ہمارے جرنائل ہیں اور فیمیل ہیں ان کے لیے بہترین ماحول میں ایک سیل ہونا چاہیے، اور اس کا بھی میں اعلان کرتا ہوں، اور اس کا پروپوزل بھی آپ لوگوں سے مجھے جلد از جلد ملنا چاہیے۔ جو جرنائل ہیں اندر جو کم عمر بچے تھے، آج چونکہ 16 دسمبر ہے، اور 16 دسمبر کو پشاور کی عوام نے خصوصی طور پر اور پورے پاکستان نے عمومی طور پر ایک افسوسناک اور دردناک واقعہ دیکھا تھا، اے پی ایس کا سانحہ جو اے پی ایس تھا۔ اور جب بھی 16 دسمبر آتا ہے تو صرف پشاور کی عوام کی نہیں بلکہ پورے پاکستان کی عوام اس افسوسناک سانحے کی وجہ سے غمزدہ ہوتے ہیں، خفا ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان شہداء کی درجات بلند فرمائے، اور ان کی جو فیملی ہے جنہوں نے بذات خود یہ درد دیکھا ہے، تو ہم سب ان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کا یہ درد کم کریں، اور اللہ تعالیٰ خیبر پختونخوا کو، پاکستان کو ایسے افسوسناک واقعوں سے آگے بچائیں۔ میں نے یہ بھی اعلان کیا ہے کہ جتنے بھی ہمارے قیدی ہیں پورے خیبر پختونخوا میں جو فائن کی وجہ سے جیل میں ہیں، تو صوبائی حکومت ان کے تمام فائن ادا کرے گی، اور میں چاہتا ہوں کہ وہ جلد از جلد جو ہیں وہ رہا ہوں، اور انشاءاللہ تعالی صوبائی حکومت ان کے تمام فائنز ادا کرے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو جیل ہیں میں چاہتا ہوں کہ یہ جلد از جلد سولرائز ہوں۔ اگر اس میں کوئی دقت آ رہی ہو آپ سب کو تو وہ آپ مجھے بتا سکتے ہیں، لیکن یہ جو ہے سولرائزیشن بھی جلد از جلد ہونی چاہیے۔ میں ایک دفعہ پھر جو اصلاحات لائے جا رہے ہیں پریزن ڈپارٹمنٹ کی طرف سے، جو ہمارے یہاں جیل سپرڈنٹ ہیں، باقی جو انتظامیہ ہیں، ان سب کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ اسی طرح ہم نے جو ہے انسان کو انسان سمجھنا ہے، چاہے وہ غلطی سے گناہ کرے یا اس سے گناہ سرزد ہو، تو ہم نے اس کو یہ احساس دلانا ہے کہ یہ آپ نے غلط کام کیا ہے، لیکن آپ کو ایک موقع ہے اپنے آپ کو سدھارنے کا، اور جیل اس کے لیے اس ایک غلطی کو سدھارنے کا موقع دے، نہ کہ اس کو مزید جانور بنائے۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم اپنے خیبر پختونخوا کی عوام پر مزید انویسٹ کریں گے، ہم اپنے تمام اداروں کو مضبوط بنائیں گے، تمام اداروں کو عوام کی بہتری کے لیے، ان کی فلاح و بہبود کے لیے بنائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ میں ہر طرح سے آپ لوگوں کو مکمل سپورٹ کروں گا، آپ لوگوں نے جو ہے حکومت خیبر پختونخوا کو سپورٹ دینی ہے۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی، وما علینا الا البلاغ۔